दोस्तों अभी कुछ दिन पहले ही जैसे ही सीरिया के अंदर बशर अल असद की हुकूमत ख़त्म हुई और वहाँ पर अबू मोहम्मद अल जुलानी के HTS ग्रुप ने कंट्रोल हासिल किया, तो शुरुआती वक्त में जो चंद चीज़ें सबसे ज़्यादा मशहूर हुईं या जिन चीज़ों की सबसे ज़्यादा दुनिया भर में चर्चाएं हुईं, उनमें से एक दमिश्क की ये मस्जिद भी थी। वो इसलिए क्योंकि रेबल ग्रुप के लीडर अल जुलानी ने पहले तो दमिश्क में एक ग्रैंड एंट्री मारी और उसके बाद अपनी फर्स्ट या फिर कह सकते हैं कि अपनी विक्ट्री स्पीच के लिए किसी और जगह को नहीं बल्कि इसी मस्जिद को चुना और यहाँ से अपना वो पहला भाषण दिया कि जिसमें सिर्फ सीरिया के आम लोगों के लिए नहीं बल्कि दुनिया की लगभग सभी बड़ी ताकतों के लिए भी मैसेज छिपा हुआ था। अब आप में से शायद बहुत सारे लोग ये भी सोच सकते हैं कि अगर इस मस्जिद को अपनी पहली और विक्ट्री स्पीच के लिए अल जुलानी ने चुन भी लिया तो इसमें क्या बड़ी बात हो सकती है। भला एक मस्जिद है और फिर ऐतिहासिक भी है, काफी पुरानी इमारत है, बड़ी इमारत है, तो इसलिए चुन लिया होगा। लेकिन दोस्तों ऐसा है नहीं, क्योंकि दुनिया की पॉलिटिक्स की अच्छी समझ रखने वाले लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि अल जुलानी ने इसी मस्जिद को जो चुना है उसके पीछे बहुत बड़ी मंशा छिपी हुई है, बहुत बड़ा मैसेज छिपा हुआ है और बहुत बड़ा मंसूबा छिपा हुआ है। अब आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि आखिर वो कैसे। तो चलिए सबसे पहले तो आप लोग ज़रा मुझको ये बताइए कि आपको ये तो पता ही होगा कि इस्लाम रिलीजन में सबसे मुक़द्दस मतलब कि सबसे पवित्र जगह है मक्का शहर में मौजूद काबा, जबकि जो दूसरी सबसे मुक़द्दस जगह है वो है मदीना शरीफ। तीसरे नंबर पर नाम आता है बैतुल मुक़द्दस का। मगर क्या आप लोगों को कभी किसी ने बताया कि ज़्यादातर मुस्लिम स्कॉलर्स के मुताबिक इस्लाम की जो चौथी सबसे मुक़द्दस जगह है वो कौन सी है। चलिए ये भी अभी के लिए यहीं पर रहने देते हैं। अब ज़रा ये बताइए कि ये बात तो आप लोग हमेशा से ही सुनते आए होंगे कि हदीसों के मुताबिक क़यामत की ये एक बड़ी निशानी है कि क़यामत से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इस दुनिया में दोबारा वापसी होगी। और किस तरह से होगी ये भी हमको बताया जाता है कि सीरिया का जो मशहूर दमिश्क शहर है उसकी एक ख़ास मस्जिद के एक ख़ास मीनार पर सुबह फजर की नमाज के वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम डायरेक्ट नाजिल होंगे। उस वक्त हज़रत इमाम मेहदी भी उसी मस्जिद के अंदर होंगे और वो बिल्कुल नमाज की जमात कराने की तैयारी कर रहे होंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर इमाम मेहदी अपनी बजाय उनको आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो मना कर देंगे, जिसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम मेहदी के पीछे ही वो फजर की नमाज अदा करेंगे। तो क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि सीरिया के दमिश्क शहर के अंदर वो कौन सी खास मस्जिद है और उस मस्जिद का वो कौन सा खास मीनार है कि जिसके ऊपर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा। अभी ज़रा थोड़ा और भी आगे बढ़ें तो आप लोगों ने यहया अलैहिस्सलाम का नाम तो सुना ही होगा कि जो अल्लाह के एक मशहूर नबी थे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के एक भाई मतलब के कज़िन हुआ करते थे और जिनको मुसलमानों के साथ साथ ईसाइयों में भी काफ़ी माना जाता है, काफ़ी रिस्पेक्ट दी जाती है और जिनको उस दौर में काफ़ी बेदर्दी के साथ शहीद भी कर दिया गया था। तो क्या आप लोग जानते हैं कि शहीद करने के बाद उनके सर को कहाँ दफनाया गया था। और आगे बढ़ें तो ज़रा ये बताइए कि आपको पता है कि फ़ातिह बैतुल मुक़द्दस हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की कब्र कहाँ पर मौजूद है। थोड़ा और भी आगे बढ़ें तो ज़रा बताइए कि करबला की जंग के बाद कि जब हज़रत इमाम हुसैन को उनके साथियों समेत शहीद कर दिया गया था तो फिर हज़रत इमाम हुसैन के ख़ानदान के जो बच्चे थे या फिर जो औरतें थीं उनको कैदी बनाकर और उनकी इज्जतों के साथ खिलवाड़ करते हुए करबला से जब दमिश्क लाया गया था तो उनको कहाँ पर ठहराया गया था। दमिश्क की वो कौन सी खास जगह थी कि जहाँ पर यजीद के सामने उनको पेश किया गया था, उनको परेशान किया गया था। इसके अलावा हज़रत इमाम हुसैन के सर को भी यजीद के सामने किस जगह पर पेश किया गया था। वो कौन सी जगह थी कि जहाँ पर यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन के सर को आम लोगों के सामने रखा था ताकि वो इसके ज़रिए से एक बड़ा मैसेज दे सके। तो दोस्तों इन सारी ही चीज़ों का, इन सारे हिस्टोरिकल सवालों का सिर्फ़ और सिर्फ एक ही जवाब है और वो जवाब है उमय्यद मॉस्क, कि जिसको अरबिक में अल जामिउल उमवी या फिर बहुत सारे लोगों की तरफ से ग्रैंड मॉस्क ऑफ दमस्कस भी कहा जाता है। बिल्कुल देसी भाषा में बताऊं तो आप में से बहुत सारे लोग इसको दमिश्क की जामा मस्जिद भी कहते होंगे और यही वो खास और 1300 साल से भी ज्यादा पुरानी वो ऐतिहासिक मस्जिद है कि जिसके बारे में हमने शुरू में बात की थी और जिस मस्जिद को ही अल जुलानी की तरफ से अपनी विक्ट्री स्पीच देने के लिए चुना गया था, क्योंकि न सिर्फ सीरिया की ही आम आवाम के दिलों में बल्कि बाकी पूरी मुस्लिम दुनिया में रहने वाले मुसलमानों के दिलों में भी इस मस्जिद की क्या अहमियत है, क्या वैल्यू है, इस चीज़ का अंदाज़ा अल जुलानी को अच्छी तरह से है। अब अगर थोड़ा बहुत इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पर भी नज़र डालें तो पता चलता है कि सबसे ज़्यादा सहाबा इकराम, सबसे ज़्यादा मुहद्दिसीन,
سب سے زیادہ مفکرین یا پھر کسی اور بھی طریقے سے جڑے ہوئے جو بہت سارے مسلم اسکالرز رہے ہیں، وہ مکہ اور مدینہ کے بعد اگر سب سے زیادہ کہیں پر دفن ہیں تو وہ دراصل یہی شہر دمشق ہے۔ خلافت راشدہ کے بعد جب سلطنت بنو امیہ کا دور شروع ہوا تو انہوں نے اس کو اپنا سینٹر بنایا اور اس شہر کو اپنی راجدھانی بنایا، اور سلطنت بنو امیہ کا ہی جو ایک مشہور اور طاقتور حکمران تھا الولید، اس نے ہی 705 سے لے کر 715 عیسوی کے بیچ میں اس مسجد کی بنیاد رکھی تھی۔ تعمیرات کے معاملے میں یہ الولید کے سب سے بڑے اور سب سے زبردست کام کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔ ویسے انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ اس خاص جگہ کی اہمیت اس مسجد کے بننے سے بھی سینکڑوں یا کہہ سکتے ہیں کہ ہزاروں سال پیچھے سے قائم رہی ہے، کیونکہ یہاں پر موجود ایک خاص جگہ کو لے کر یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہی وہ جگہ ہے کہ جہاں پر کسی دور میں حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں یعنی کہ حابیل اور قابیل نے اپنی قربانی پیش کی تھی۔ اس کے علاوہ اس خاص جگہ کو لے کر اتہاسکار یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ ہزاروں سال پہلے یہ ان یونانی لوگوں کی بھی ایک عبادت گاہ ہوا کرتی تھی کہ جو ستاروں کی عبادت کیا کرتے تھے۔ بعد میں جب رومن ایمپائر نے اس علاقے پر کنٹرول حاصل کیا تو انہوں نے اس کو وقت کے ساتھ گرجا گھر میں بدل دیا، اور اس طرح سے اب یہ عیسائیوں کے لیے اہم جگہ بن گئی۔ اور جیسا کہ میں آپ کو شروع میں ہی بتا چکا ہوں کہ اس کا کنیکشن حضرت یحییٰ علیہ السلام سے جوڑ کر بھی دیکھا جاتا ہے، جو صرف مسلمانوں میں ہی نہیں بلکہ عیسائیوں کے اتہاس میں بھی ایک الگ اہمیت رکھتے ہیں۔ ساتھیوں، جب یہ مسجد بننا شروع ہوئی تھی تو یہ اسلامک کیلنڈر کے حساب سے اگر دیکھیں تو پہلی صدی ہجری کی سب سے بڑی مسجد تھی۔ چاہے اس مسجد کو بنانے کے لیے جو مزدور ہوں یا جو کاریگر ہوں ان کے نمبرز ہوں، یا لگنے والی حد سے زیادہ قیمت ہو، یا پھر اور بھی چیزیں ہوں، وہ ساری ہی بے مثال تھیں۔ مسجد کو بنانے کے لیے جو عمدہ سامان منگایا گیا تھا وہ آج کے دور کے بھارت، فارس مطلب کہ ایران اور مراکش وغیرہ سے منگایا گیا تھا۔ سونے چاندی کا بھی خوب استعمال کیا گیا تھا، اور مینار وغیرہ بنانے کے لیے تو زمین کی اتنی گہری کھدائی کی گئی تھی کہ نیچے پانی نکل آیا تھا۔ مطلب اس دور میں پوری دنیا میں ہی اس مسجد کے کنسٹرکشن کی خوب چرچائیں تھیں، دھوم مچی ہوئی تھی، لوگ اس کو دور دور سے دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ ویسے تو دوستو یہ مسجد آج بھی سیریا کی پہچان ہے، اس کا فخر ہے، اتنی مضبوط پہچان ہے کہ گوگل پر رینڈملی اگر آپ لوگ سیریا بھی لکھیں گے تو آپ کو جو شروعاتی 2-3 امیجز ملیں گے اس میں سے ایک امیج اسی مسجد کا ہوگا۔ مگر ہاں، دوسری طرف اس بات سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا ہے کہ ہر دور میں سیریا کے اندر جو بڑی بڑی جنگیں ہوئیں، بڑے بڑے خطرناک حالات پیدا ہوئے، کبھی قدرتی آفات آئیں تو کبھی آگ وغیرہ لگ گئی، ان ساری ہی چیزوں نے اس مسجد کو کافی نقصان بھی پہنچایا۔ دعویٰ تو یہ بھی کیا جاتا ہے کہ اس مسجد کے اندر وہ خاص قرآن بھی موجود تھا کہ جس قرآن کے اوپر شہادت کے وقت اسلام کے تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی کا خون ٹپکا تھا، مگر مسجد میں لگنے والی ایک خطرناک آگ کی وجہ سے بہت ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ وہ قرآن بھی شہید ہو گیا، یعنی کہ جل گیا تھا۔ خاص طور سے 2011 کے بعد سے یہ جو سول وار شروع ہوا ہے، اس نے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ سیریا کے بڑے بڑے شہروں کی جو عالیشان نئی یا پرانی عمارتیں تھیں ان کو ملبے میں بدل دیا ہے۔ خوش قسمتی کہیے یا پھر اس کو چمتکار کہیے کہ یہ عمارت بالکل ویسے کی ویسی ہی سلامت رہی۔ مگر ہاں، اگر اس عمارت کے باہر کھڑے ہو کر اس عمارت کو دیکھا جاتا ہے، یا پھر اگر آپ لوگ اس عمارت کی نئی اور پرانی تصویروں کو دیکھ کر کمپیئر کرو گے تو ایٹ لیسٹ اس کا کلر تو یہ بتاتا ہے کہ سیرین سول وار کا اثر تو اس کے اوپر بھی پڑا ہے۔ تو ساتھیوں، اس ایتہاسک مسجد سے جڑی ہوئی کوئی بھی ایسی انٹرسٹنگ جانکاری جو آپ لوگوں کے پاس ہو اور ہم ابھی بھی یہاں پر شیئر نہ کر سکے ہوں تو اس کو آپ لوگ کامنٹس باکس میں ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسی ہی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔